बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं हम दोस्तर स्पीक्स और उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, लाहौर में एक ऐसा वाक़या पेश आया था जो कि अपनी नौइयत का इंतहाई खौफनाक और इंतहाई शर्मनाक था, जिसमें एक ख़ातून जो है वो बच्चे के साथ मुबैना तौर पे उसको आइस का नशा करवाती और उसके बाद अपने जो जिस्म के मखसूस अज़ा हैं उनको जो है वो चटवाती और उसके साथ साथ उसके ऊपर तशद्दुद भी किया गया। उसके ऊपर जो है वो उसको गन पॉइंट के ऊपर हरासा किया गया। ये लड़का जो था वो 11 साला उस्मान जो है, इसका अब एक इंटरव्यू सामने आया है और इसमें उसने ये तमाम जो घिनौना काम था इस फ़ाखरा की जानब से जो किया जा रहा था, जो कि अपने इलाके की एक मनशियात फ़रोश है और इस वक्त पुलिस की हिरासत में है। और उसने इस बच्चे को जो है वो ना सिर्फ एक दफ़ा बल्कि कई महीनों से जो है वो इस ज़्यादती का निशाना बना रही थी, उसको बाकायदा तौर पे नशा करवा रही थी और उसके साथ साथ अपने जो आज़ाद थे, मखसूस आज़ाद थे, वो उसको छटवाती और उसके बाद उसकी वीडियोज़ भी बनाती और इसके मोबाइल से दर्जनों के करीब जो है वो वीडियोज़ भी बरामद हुई थी और पुलिस की जानब से इसको अब बाकायदा तौर पे गिरफ़्तार भी कर लिया गया था और इससे ये जो वीडियोज़ है उसको बरामद भी कर लिया गया था। आज की इस वीडियो में मैं आपको उस्मान के मुताबिक ये तमाम कहानी सुनाने वाला हूँ, जिसमें उसने ये बताया है कि किस तरीके से फ़ाखरा इसको वर्गलाती थी, किस तरीके से वो इसको अपने घर में लेकर जाती थी और उसके बाद घर में जाकर वो अपने कपड़े उतार कर कौन सा घिनौना काम करती थी वो भी उसने बताया। और इसके साथ साथ उसके चेहरे को बाकायदा तौर पे सिगरेट से जलाया भी जाता था, ये भी उस्मान ने जो है वो इंकशाफ किया है। और इसके अलावा ये कितनी दफ़ा ये काम कर चुके हैं और इसने अपने वालिदैन को और दूसरे लोगों को इस वाक़े के बारे में क्यों नहीं बताया था, आज की इस वीडियो में आपके साथ डिटेल के साथ शेयर करेंगे। उस्मान जो है 11 साल का लड़का है, जो कि लाहौर के नवाही इलाके मांगा मंडी के साथ एक शाम की बटियाँ का इलाका है, वहाँ पर रिहाइश पजीर है। और ये जो लड़की है फ़ाखरा, ये 3 दफ़ा जो है वो तलाक़ याफ्ता है और अपने बाप के साथ इस घर में रहती है और वहाँ पर मनशियात का धंधा करती है। ये ना सिर्फ़ पुलिस का कहना है बल्कि वहाँ पर जो अहले इलाका हैं वो भी इस बारे में पूरे वसूख के साथ ये बात करने को तैयार है कि ये जो ख़ातून है ये बेसिकली मनशियात फ़रोश है और इसके अपने बाप के साथ भी नाजायज़ ताल्लुकात। अब इससे ज़्यादा और शर्मनाक बात क्या हो सकती है कि एक ख़ातून जो कि तलाक़ याफ्ता है, वो मनशियात का धंधा करती है, बेचती है, दूसरे लोगों को इस पर लगाती है, नौजवान बच्चों को इसके ऊपर लगा रही है और उसके बाद अपनी हवस को पूरा करने के लिए अपने सगे बाप के साथ नाजायज़ ताल्लुकात कायम करती है। ये ऑन रिकॉर्ड चीज़ें हैं और मोहल्ले वाले जो हैं वो इनसे डरते थे और उनको ये धमकाते थे कि अगर किसी ने भी इसके ख़िलाफ़ कोई आवाज़ उठाई तो वो उसको निमट लेंगे और उसको देख लेंगे कि उसका जो है वो हशर क्या होगा। बहरहाल उस्मान जो है वो एक दिन नशे की हालत में बुखलाहट का शिकार जब वो घर आता है तो उसका बाप उससे पूछता है कि उसकी जो एक्टिविटी थी वो उस तरीके से नॉर्मल नहीं थी। उसके बाप ने उससे पूछा कि उस्मान क्या बात है, तुम इतने इस तरीके से क्यों बोझल से हो। और पहले तो उसने इससे मना किया, लेकिन जब बाप के इसरार करने के ऊपर उस्मान ने ये बताया कि वो जो सामने बिल्कुल आमने सामने इनके घर हैं, बिल्कुल ऐसे एक गली के आमने सामने घर हैं और इसने कहा कि जो फ़ाखरा है वो इसके साथ ये ज़्यादती करती है, वो उसको नशा पिलाती है और नशा पिलाने के बाद अपने जिस्म के जो मखसूस अज़ा हैं उनको चटवाती है और उसके बाद उसके जो है वो वीडियोज़ भी बनाते हैं। जिसके बाद इसके बाप ने आवाज़ उठाई, FIR दर्ज हुई और इस ख़ातून को गिरफ़्तार किया गया। उस्मान ये कहता है कि इसने उस दिन मुझे जो है वो कहा कि बोतल ला दो। जब इसने इसको बोतल ला के दी तो उसने उसका हाथ पकड़ के इसको अंदर खींच लिया। अब ये उसने ये कहा कि ये पहली दफ़ा नहीं हुआ था कि इसने कोई सौदा सल्फ़ लाने के लिए इसको बुलाया था, बल्कि वो पहले भी कई दफ़ा इसको कोई भी चीज़ बाज़ार से लेकर आने के लिए वो उसको कहती थी, ये उसको देकर आता था। इस दफ़ा उसने कहा कि जब इसने उसको खींचा और वहाँ पे जाके अपने इसने कपड़े अब यानी कि अपनी शलवार कमीज़ उतारी और उसे कहा कि पिस्टल इसके रखा गर्दन के ऊपर, उसने ये कहा कि इसके साथ जो है वो गंदी हरकत करो, इसके जो अज़ा हैं उसको चाटो। तो जिसके ऊपर पहले उसने थोड़ा सा मना किया, लेकिन बाद में उसने कहा कि इसको एक ग्लास के अंदर एक पाइप लगा हुआ था, स्ट्रॉ लगा हुआ था, उसके अंदर जो है वो एक जूस था, वो इसने मुझे पिलाया और उसके बाद इसने ये मुझे कहा कि ये गंदी हरकत जो है वो शुरू कर दी। जिसके बाद उसने ये कहा कि वो करता रहा, उसके ऊपर वो नशा इस तरीके से तारी हो गया था और कोई भी चीज़ जो है वो उस तरीके से कंट्रोल में नहीं थी। होश उससे थोड़ी थोड़ी थी कि वो क्या कर रहा है, लेकिन वो उसको जो है वो इसके ऊपर इसने पिस्टल रखा हुआ था, उसको डरा धमका रही थी कि अगर उसने ये काम ना किया, अगर उसके जिस्म के मखसूस अज़ा इसने ना चाटे तो ये क्या करेगी, ये इसको मार देगी
اور اس کے اوپر جو ہے وہ تشدد بھی کرتی رہی، اس نے ڈرایا دھمکایا بچے کو، اور یہ اپنا اس نے جو ہے وہ ہوس پوری کی، جس کے بعد وہ کہتا ہے کہ اسے چکر آنے لگے، اور جب وہ تھوڑا بہت اس میں ہوش میں تھا تو وہ اس کو واپس اپنے گھر جو ہے وہ بھیج دیتی تھی۔ جب عثمان سے پوچھا گیا کہ بھائی کیا اسے ہی صرف بلاتی تھی یا بھی کوئی اور بھی اس کے دوستوں کو جو ہے اس طریقے سے اپنے گھر میں بلا لیتی تھی، جس کے اوپر اس کا یہ کہنا تھا کہ یہ صرف عثمان کو نہیں بلکہ اپنے اس کے دوست جو تھے اس کو بھی بلاتی تھی، اور یہ آپس میں جب یہ ملتے تھے تو یہ ایک دوسرے کو بتاتے تھے کہ بھئی اس نے میرے ساتھ یہ کیا، کیا تمہارے ساتھ اس طریقے سے یہ کیا ہے؟ تو کہتا کہ میں نے بھی اسے بتایا کہ میرے ساتھ بھی اس نے اسی طریقے سے ہی زیادتی کی ہے۔ تو یہ ایک نشہ پورا کرنے کے لیے، ایک ہوس پوری کرنے کے لیے جب اس کا کہیں پہ بس نہیں چلا تو اس نے بچوں کے اوپر جو ہے یہ اپنی ہوس جو ہے وہ پوری کرنی شروع کر دی۔ اس نے یہ کہا کہ جب اسے پولیس یہ اس کو تھانے لے کر گئی عثمان کو، اور وہاں پر اس کی جو ہے وہ فاخرہ سے کوئی اس طریقے سے ملاقات ہوئی، اس کو شناخت کروایا گیا یا کچھ اس طریقے کا کوئی کام کروایا گیا، تو اس کے اوپر اس کا کہنا تھا کہ دوبارہ تھانے کے اندر فاخرہ جو ہے وہ اس کو نہیں ملی تھی اور نہ ہی اس نے اس کو دیکھا تھا۔ وہ یہ کہتا ہے کہ اس عثمان کے چہرے کے اوپر جو ہے وہ نشانات لگے ہوئے، جلا ہوا ہے اس کا چہرہ۔ جب اینکر نے اس سے پوچھا کہ یہ نشانات کس لیے ہیں، کس طرح کے، تو اس نے یہ کہا کہ اس نے مجھے سگریٹ جو ہے وہ جلایا ہوا سگریٹ جو ہے اس نے میرے چہرے کے اوپر لگایا تھا، اور یہ مجھے کہتی تھی کہ میرے ساتھ سگریٹ پیو، میرے ساتھ جو ہے وہ نشہ کرو۔ جب میں نے اسے منع کیا تو اس نے وہی سلگتا ہوا جو سگریٹ تھا اس کے چہرے کے اوپر لگا دیا، جس سے وہ بچہ جو ہے وہ زخمی بھی ہوا، اس کے چہرے کے اوپر جو ہے وہ نشانات بھی پڑے ہوئے ہیں۔ تو کہتی تھی کہ اگر تم نے باہر جا کے کسی کو کوئی بھی چیز اس کے بارے میں بتائی تو اس کو جو ہے وہ اس کو مار دے گی۔ اور یہ کام جو ہے یہ تقریباً 2 سے 3 ماہ سے یہ کام ہو رہا تھا، اور بچے کو اس نے اپنے اندر اس طریقے سے جکڑا ہوا تھا کہ وہ کسی کو بتانے کی بھی جرت نہیں کر پا رہا تھا، کیونکہ اسے اس کی گردن کے اوپر پسٹل رکھا جاتا تھا اور اسے کہا جاتا تھا کہ یہ کام کرو، اگر نہیں کرو گے تو تمہیں مار دیا جائے گا، اور اگر کسی کو بتاؤ گے تب بھی تمہیں مار دیا جائے گا۔ 2-3 مہینے سے وہ بچہ کہہ رہا ہے، اور روزانہ اس بچے کو جو ہے وہ بلایا جاتا تھا، اور روزانہ اس کے ساتھ یہ کبھی حرکت جو ہے وہ کی جاتی تھی، اور اس کے بعد اس بچے کی آپ ذہنی کیفیت کا اندازہ کریں کہ روزانہ کے اوپر اس کو آئس کا نشہ دیا جا رہا ہے۔ آئس کے نشے کے اوپر اس کے جو اثرات تھے وہ ذہنی طور پہ ڈل ہوتا جا رہا تھا، وہ مینٹلی طور پہ ال ہوتا جا رہا تھا، اور جب اس کے باپ نے اس چیز کو محسوس کیا تو اس نے اپنے بیٹے سے پوچھا کہ اس کے ساتھ کیا معاملہ جو ہے وہ پیش آ رہا ہے، جس کے اوپر اب جا کے اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ نوٹس لیا گیا ہے، پولیس نے اس کو گرفتار کیا ہے پولیس حراست میں۔ اب دیکھو پہلے بھی اس کے اوپر اس طرح کے مقدمات ہو چکے ہیں منشیات کے، لیکن وہ جس طرح سے ایک روایتی طریقہ کار ہے لین دین کا معاملہ کر کے، یہ خاتون جو ہے وہ دوبارہ پھر سے اپنے دھندے میں جو ہے وہ ایکٹیو نظر آتی ہے، اور دوبارہ پھر سے یہ منشیات بیچتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ اب کی بار دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس دفعہ بھی فاخرہ جو ہے وہ کوئی اس طرح کا معاملہ کر کے دوبارہ پھر اسی علاقے میں جاتی ہے، یا پھر کسی اور علاقے میں جا کے یہ اپنا دھندا جو ہے چلاتی، کیونکہ یہ 2 سے 3 جگہوں کے اوپر یہ شفٹ ہو چکے ہیں۔ یہ پاک پتن اس کی شادی ہوئی تھی، اور اس کے بعد 1-2 جگہوں پہ اور اس کی شادی ہوئی تھی، لیکن طلاق لینے کے بعد یہ اپنے باپ کے ساتھ ہی رہتی تھی، اور باپ کے ساتھ بھی جیسے میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتایا کہ یہ اس کے ساتھ بھی ناجائز حرکات میں ملوث ہے، اور لوگوں نے اس بارے میں واضح طور پہ انٹرویوز میں یہ بات کہی ہے کہ اگر وہ اس کے بارے میں کوئی جھوٹ بولے تو جو چور کی سزا ہے وہ ان کی سزا ہے۔ تو اس طرح کے معاملے کو جو ہے وہ نشانہ عبرت بنانا چاہیے، اپنے بچوں کی حفاظت کیا کریں وہ والدین جو کہ ٹرسٹ کر لیتے ہیں اپنے بچوں کے معاملوں میں کسی دوسروں کے اوپر، اس کے بارے میں وہ والدین بھی جو ہے وہ احتیاط کریں، اپنے بچوں پر نظر رکھیں، اور ان کے ساتھ کوئی بھی اگر ان کی ڈیلی روٹین کے اندر کوئی بھی ایکٹیویٹی وہ کچھ ہٹ کے کر رہے ہیں، یا ان کے رویے کے اندر کوئی چینجز آ رہی ہیں، یا ان کی ذہنی یا جسمانی طور پہ ان کو کچھ الگ محسوس ہو رہا ہے، تو اپنے بچوں کو جو ہے وہ ان سے بات چیت کریں، ان سے پوچھیں ان کے ساتھ کسی نے کوئی ظلم و زیادتی یا کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹی تو نہیں کی جس کے بعد وہ ذہنی طور پہ بچہ جو ہے وہ اس طریقے سے مفلوج ہو کے رہ سکتا ہے۔ تو امید کرتے ہیں کہ اس واقعے کے بعد فاخرہ جو ہے وہ نشانہ عبرت بنے گی، لیکن سوال پھر وہی ہے کہ کیا اس بار قانون اس کو اس طریقے سے نہیں چھوڑے گا یا پھر چھوڑے گا؟ اس کے اوپر اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ آج کی اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔